dear viewers, welcome to my channel Urdu English Academy. आज आपके लिए लाए हैं और वोकेबलरी, तो हमारे साथ जुड़े रहिए। चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। वीडियो पसंद आए तो शेयर करना, लाइक करना। चलो आते हैं, कुछ नए अल्फाज आपके लिए शेयर करना चाहते हैं। यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी माना जामिया। जहाँ पर बड़े फ़नून पढ़ाए जाते उसको क्या कहते हैं? जामिया, यूनिवर्सिटी। कॉलेज, कॉलेज, कॉलेज यूनिवर्सिटी से नीचे सतह वाला होता है। उसमें सेकेंडरी स्कूल, मिडिल स्कूल, प्राइमरी स्कूल होते हैं। वो कैटेगरीज है। बस स्कूल, मदरसा को बोलते हैं मदरसा। जहाँ पर आप पढ़ते हैं ना, ये कुलिया होता है और ये मदरसा होता है। हम आम ज़बान में उसको स्कूल कहते हैं। तो जो मबनी होते हैं ना, उसके लिए इंग्लिश आती है। हॉस्पिटल, हॉस्पिटल के लिए अस्पताल बोला जाता है। अस्पताल, अस्पताल। बंगला, बंगला, बंगले को बोलते बंगला। फैक्ट्री, फैक्ट्री का माना है कारखाना। जहाँ पर लोग काम करते हैं ना, उसको क्या बोलते हैं? फैक्ट्री। मॉस्क, मॉस्क का माना है मस्जिद, मस्जिद। चर्च, चर्च माना ईसाई का कनीसा, कलीसा भी बोलते, कलीसा। गुरुद्वारा, और एक गुरुद्वारा होता है। आगे अल्फाज हमारे पास, इसको फिंगर प्रिंट बोलते, प्रिंट करना। फिंगर प्रिंट, उंगली की प्रिंट ली जाती है ना, इसलिए इसको कहते फिंगर प्रिंट। फिंगर प्रिंट। प्रिंट असल में किसको कहते? चाप को कहते, चाप। प्रिंटर माना चाप मशीन। उसमें भी आपसे प्रिंट लेते, इसलिए उसको ऐसा बोलते हैं। ओवन, ओवन का माना है तंदूर या तनूर भी आप बोल सकते हैं। जिसमें आप कुछ पकाते हैं, चूल्हे के अंदर भी एक ओवन होता है। मग, मग माना कोप, प्याला, कप। और प्लास्टिक और मिट्टी वाला भी होता है ये। मिक्सर, मिक्सर माना मिक्स करने वाला, मिक्स की मशीन। जिसमें आप कुछ भी बना सकते हैं, रेसिपी वाली हो चाहे कोई भी मिक्सर हो, उसका आप मिक्सर बोल सकते हैं। लोडर, लोडर माना उठाने वाला, हमल करने वाला। चाहे वो कोई भी मशीन हो, ट्रैक्टर को भी आप बोल सकते, बलडोज़र को भी आप बोल सकते। लोडर रक्षा वो भी होता है। और एक जो फ्री लोडर होता है, जो मुफ्त में आपके लिए कोई चीज़ उठाए। ओशन, ओशन का माना है समंदर। सी भी उसको बोलते हैं, ओशन भी उसको बोलते हैं। कॉन्टिनेंट, कॉन्टिनेंट का माना है बर्र आज़म। बर्र आज़म का माना ज़मीन का खुश्क बड़ा इलाका। खुश्की जिस जिस जगह तक हो उसको बर कहते, बर।
عظم مانا نے بڑی خشکی، اسی کے ساتھ بڑی اعظم ہے دنیا کی، اس کو کہتے ہیں کانٹیننٹ۔ امبریلا، آگے کے الفاظ لے رہے۔ امبریلا، امبریلا کا کیا معنی ہے یار؟ امبریلا کا معنی ہے چھتری، بارش کے لیے بھی لوگ استعمال کرتے ہیں، سائے کا کام بھی اس سے ہوتا ہے، امبریلا۔ آگے ہے ہمارے پاس کوچ، کوچ، کوچ آپ نے گاڑی پر بھی لکھا ہوگا، دیکھا ہوگا، فلانگ کوچ، فلائنگ کوچ وغیرہ وغیرہ۔ کوچنگ سینٹر آپ نے اگر پڑھے ہو، کوچنگ سینٹر، تو کوچ کا معنی اصل میں ہے تمرین کرنا، تربیت دینا، پڑھانا، کوشش کرنا، ٹریننگ کرنا کسی کی، کوچنگ سینٹر۔ جو ٹرینر ہوتا ہے نا وہی کرتا ہے، ٹرین کرتے لوگوں کو، کوچ سینٹر بولتے ہیں، کوچ سینٹر، کوچنگ سینٹر بھی آپ بول سکتے ہو اس کو۔ آگے ہمارے پاس ہے بائی سائیکل، بائی سائیکل کا معنی ہے سائیکل، جو لوگ چلاتے اس کو بائی سائیکل بولتے ہیں۔ ڈول، ڈول کا معنی ہے گڑیا، گڑیا۔ روپ، روپ کا معنی ہے رسی، رسی۔ پلین، پلین معنی جہاز، طیارہ، طیارے کو بولتے ہیں پلین۔ کنگ، کنگ معنی بادشاہ، ملک، ملک کو بولتے ہیں۔ پرنس، پرنس امیر کو بولتے ہیں، امیر یا شہزادہ، اس کے پاس مال دولت زیادہ نہ، اس کو بولتے ہیں پرنس۔ بوکیٹ، بوکیٹ کا معنی ہے ڈھول، اس میں پانی لیتے ہیں اس کو بولتے ہیں۔ کم، کم معنی کنگھی، کنگھی کو بولتے ہیں، یہ بھی آپ لکھ سکتے کنگھی، اور یہ بھی آپ لکھ سکتے، یہ زیادہ صحیح ہے، کنگھی، کنگھی۔ آگے ہمارے پاس ہے لفظ باسکٹ، باسکٹ کا معنی ہے کچرا دان، ٹوکری کو بھی بولتے ہیں کچرا دان، جس میں کچرا آپ ڈالتے اس کو بولتے ہیں۔ کی، کسی بھی چیز کی ہوتی ہے، ویسے چابی کو کہتے ہیں عام معنی میں، چابی۔ لیمپ، چراغ، لالٹین کو بولتے ہیں۔ نیڈل، نیڈل معنی سوئی، سوئی جس کے ذریعے سے آپ کچھ بنانا چاہتے ہیں اس کو بولتے ہیں نیڈل۔ نائف،
نائف کا معنی ہے چاقو۔